बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है, सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें। हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हमारा आज का अमल हर हाजत के लिए है, हर ज़रूरत, हर परेशानी के लिए। और हमारा ये वजीफ़ा सिर्फ नेक्स्ट वजीफ़ा हाजत के लिए अपलोड होने तक आपने करना होता है। मैं फिर अर्ज़ कर रहा हूँ, इस अमल की मुद्दत नेक्स्ट वजीफ़ा हाजत के लिए अपलोड होने तक है। अगर कल ही हम नेक्स्ट वजीफ़ा अपलोड कर दें हर हाजत के लिए तो आप कल ही दूसरा वजीफ़ा स्टार्ट कर लेंगे। और बाज़ लोग कहते हैं जी इतनी जल्दी वजीफ़े आप चेंज करते हैं, पता कैसे चलेगा इस अमल से फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा। तो मैं अर्ज़ करता हूँ अक्सर कि पैनाडॉल की गोली खाने से बंदे को ये यकीन है आधे घंटे में इसके जिस्म की कैफियत बदलेगी, तो एक दिन अमल करने से बंदे की ज़िंदगी न बदले, ये कैसे मुमकिन नहीं। अगर आप चेंज योर लाइफ कोर्स मेरे चैनल पर मौजूद है, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है। आप अगर चेंज योर लाइफ कोर्स कर लें, इसको स्टार्ट कर लें, आपने इसको सिर्फ सुनना है, अमल की तौफीक अल्लाह ख़ुद दे देंगे। छोटे छोटे आमाल हैं, अज़ान सुनना, उसका जवाब देना, मसनून दुआओं की पाबंदी करना, मसनून अज़कार सुबह शाम पढ़ना, छोटे छोटे काम हैं, लेकिन इनको मिलाने से इंसान की ज़िंदगी संवर जाती है। इसको करते हुए अगर आप वजीफ़ा करेंगे तो इंशाअल्लाह एक दिन में भी आप इसके असरात देखेंगे। इसलिए चेंज योर लाइफ कोर्स मिस ना कीजिए। जितने भी सुनने वाले हैं, पुराने लिसनर्स हैं या अभी पहली दफ़ा मेरी वीडियो सुन रहे हैं, मैं उनसे भी ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि मेरे चैनल पर चेंज योर लाइफ कोर्स मौजूद है। अगर इसको करके आप वजीफ़ा करेंगे, आप 100% अपने मसले का हल और इस वजीफ़े का आप रिज़ल्ट देखेंगे। इसलिए आमाल के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने से मसाइल हल होते हैं। एक तरफ आप नमाज़ छोड़े हैं, दूसरी तरफ आप रिज़्क में बरकत चाहते हैं, तो कभी नहीं हो सकता। नमाज़ छोड़ने से रिज़्क में तंगी ही आएगी, बरकत कभी नहीं आएगी, चाहे सारी ज़िंदगी एक टांग पे खड़े होकर आप वज़ाइफ करते रहें। याद रखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ के बगैर आपको वज़ाइफ करने से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र करने से आपका मसला हल तो हो जाएगा वक्ती तौर पर, लेकिन हर मसले के लिए आप वजीफ़ा कब तक करते रहेंगे, मुझे बताइए। आज शादी नहीं हो रही, इसका मसला वजीफ़ा किया, शादी हो गई तो शोहर का मसला वजीफ़ा किया, औलाद नहीं हुई तो औलाद का वजीफ़ा किया, अब औलाद हो गई तो नाफरमान है उसका वजीफ़ा किया, फिर औलाद की शादी का वजीफ़ा किया, औलाद गलत चक्रों में पड़ गई उसका वजीफ़ा किया। तो क्या सारी ज़िंदगी वज़ाइफ में गुजारनी है? क्या आखिरत की कोई तैयारी नहीं करनी? क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी नहीं करना? हम दुनिया में वज़ाइफ करने के लिए नहीं आए, हमारा एक मकसद है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का एक मकसद है। वो यहाँ तो हम सिर्फ अपनी तैयारी के लिए नहीं, हमने तो गैर मुस्लिमों को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दीन से मुतारिफ़ कराना था। लेकिन आज हमने दीन को इतनी मुशक्क़त वाला बना लिया है अपने लिए, हमारे लिए बहुत मुश्किल हो रहा है। मैं फिर अर्ज़ कर रहा हूँ, चेंज योर लाइफ कोर्स बहुत आसान है। मसरूफ़ से मसरूफ़ और गुनाहगार से गुनाहगार तरीन बंदा इस कोर्स को कर सकता है। इसलिए इस कोर्स को करें, ख़ुद भी करें, अपनी फैमिली को करवाएं, अपने रिलेटिव्स को करवाएं। ज़िंदगियां बदलेंगी अगर इस कोर्स को आप अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें। सारी दुनिया के इंसान कर लें, सारी दुनिया के इंसानों की ज़िंदगी बदल जाएगी, मैं गारंटी से कह सकता हूँ। और इसके साथ आप वजीफ़ा करें। अमल की तरतीब मैं अर्ज़ कर देता हूँ वजीफ़ा में। इसमें सबसे पहली चीज़ ये है, अगर आप अय्याम नागे के दिनों में हैं, आपने नमाज नहीं पढ़नी, तो आप इस अमल को भी नहीं करेंगे। महसूस अय्याम में आप इस अमल को नहीं कर सकते। हाँ, अगर महसूस अय्याम के अलावा आप इस अमल को करेंगे। दूसरी चीज़, इसका वक्त महसूस नहीं है, आप जिस वक्त चाहें करें। अगर एक दिन आपने ज़ोहर के बाद किया है, अगले दिन ज़ोहर के वक्त आप कोशिश करें इस अमल को करें। नहीं कर सकते तो दिन में किसी वक्त भी कर लें, महसूस नहीं है। तीसरी बात, आप किसी से अगर बात करना चाहें, कोई आपसे बात कर रहा है, कोई ज़रूरी बात है, आप जवाब दे सकते हैं, बात कर सकते हैं, मना नहीं है। अमल टूटता नहीं है, अमल ख़त्म नहीं हो जाता, आप वहीं से स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन बात ज़रूरत की हो, आगे पीछे वैसे ध्यान दें। और चौथी बात, महसूस कोई जगह हो तो ज़्यादा बेहतर है, वरना आप जहाँ बैठ जाएँ, बिस्तर में बैठ के करें या मुसल्ले पर बैठ के करें। पाँचवीं चीज़, आप बावज़ू होकर करेंगे, इसका फ़ायदा आपको बहुत ज़्यादा होगा। अमल की मुद्दत मैं शुरू में बता चुका हूँ कि इसको आपने नेक्स्ट वजीफ़ा अपलोड होने तक करना है।
آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے، ترتیب میں عرض کر دیتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد اللہ رب العزت کے اسماء مبارکہ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام۔ اس کے بعد سورۃ الکوثر پڑھنی ہے آپ نے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ آپ نے سورہ مبارکہ کو پڑھنا ہے، اس کے بعد اللہ رب العزت سے آپ کی جو حاجت ہے دعا کریں، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کریں، سورہ مبارکہ پڑھیں، پھر اللہ رب العزت سے دعا کریں، اللہ میرا یہ مسئلہ ہے اس کو حل فرما دیجئے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اللہ رب العزت سے دعا پھر اس کے بعد کیجیے، اللہ میری اس حاجت کو پورا فرما دیجئے، میری اس ضرورت کو پورا فرما دیجئے، آپ کے سوا کون میرا مسئلہ حل کر سکتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پھر اس طرح پڑھیے، 30 مرتبہ پڑھ لیں، 50 مرتبہ، 60 مرتبہ، 70 مرتبہ، کم سے کم مقدار 30 مرتبہ ہے، 70 مرتبہ کے درمیان آپ جتنا چاہیں کر لیں، 70 بار کر لیں تو بہت بہتر ہے۔ اس عمل کی کرنے سے انشاءاللہ اللہ رب العزت کا تعلق بھی ملے گا، آپ کا مسئلہ بھی حل ہوگا، اور چینج یور لائف کورس نہ مس کیجیے گا، میں گزارش کر رہا ہوں، بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور آخر میں پھر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیجئے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد اگر دعا کریں تو پھر دوبارہ آخر میں درود پاک ضرور پڑھا کریں دعا کے شروع اور آخر میں۔ اور معزز سامعین، اپنی والدہ کا نام کسی کو نہ دیں، اپنی تصویر کسی کو نہ دیں، کسی عامل کو جو آپ کو جادو نظر بد بندش بتا کر لوٹ رہا ہے، اس کو پیسے نہ دیں۔ اور معزز سامعین، آج سے چند ماہ پہلے میں نے فاؤنڈیشن کی نیت سے چند فیملیز کے راشن کا سلسلہ سٹارٹ کیا تھا، جو بڑھتے بڑھتے اب 10 فیملیز تک پہنچ چکا ہے۔ اس کے بعد ہم نے گزشتہ مہینے بچوں کے جہیز کے لیے بھی سٹارٹ کیا، 2 بچیوں کے جہیز میں ہم نے مدد کی ہے۔ ہم مکمل نہیں کرتے، اس طرح ہر بندہ ہمارے سہارے پر بیٹھ جائے گا، اللہ رب العزت سے تعلق جوڑنا مقصود ہے، ہم اس میں کچھ نہ کچھ ہیلپ کر دیتے ہیں۔ اور اپنے گھر حاصل کرنے کے جن لوگوں کے پاس گھر نہیں ہوتا، وہ کچھ نہ کچھ جمع کرتے رہتے ہیں، ان کے ساتھ اس گھر کی فراہمی میں ہم مدد کر دیتے ہیں۔ یہ 3 پروجیکٹ ہم نے سٹارٹ کیے تھے۔ ابھی ہم نے مزید ایک پروجیکٹ سٹارٹ کیا ہے، یورپ میں رہنے والے یا پاکستان سے باہر رہنے والے لوگ جن کے لیے قرآن پاک کی تعلیم اپنے بچوں کو دینا مشکل ہوتا ہے، تو یہ کلاسز رکھتے ہیں جس میں ان کو پے کرنا ہوتا ہے، قرآن پاک پڑھایا جاتا ہے، جائز ہے۔ لیکن بہت سے لوگ ہیں جو کرائسس کی وجہ سے اپنے بچوں کو قرآن پاک پڑھا نہیں سکتے، وہ یہ کلاسز چھوڑ دیتے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے ہم نے آن لائن قرآن کورس سٹارٹ کیا ہے، آن لائن قرآن کلاسز ہوں گی۔ اس کے لیے آپ ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو کلاسز کی ڈیٹیل بتا دی جائے گی۔ وقت آپ کا اپنا محسوس ہوگا، جس وقت آپ کلاس لینا چاہیں آپ کو کلاس دی جائے گی، چاہے وہ کوئی بھی وقت ہو۔ ہم اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ محنت اور مشقت ہے، لیکن پھر بھی اللہ رب العزت کی رضا کے لیے ہم انشاءاللہ اس کو سٹارٹ کریں گے اور ایسے ہی ہم رکھیں گے، کیونکہ یورپ میں اور یہاں کی ٹائمنگ میں بہت فرق ہے۔ تو جو لوگ جس وقت ہمیں کہیں گے انشاءاللہ اسی وقت کلاس لی جائے گی، چاہے وہ کوئی بھی وقت ہو۔ تو آپ ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ قرآن کلاس کی ترتیب بتا دی جائے گی، کب سٹارٹ کرنا ہے، کیسے سٹارٹ کرنا ہے، انشاءاللہ وہ بھی بتایا جائے گا۔ اور معزز سامعین، یہ چاروں کام اور اس میں پھر اسسٹنٹ کی پے، حافظ صاحب کی پے جو قرآن پاک پڑھائیں گے اس کی پے، ان کی پے کے لیے اور جتنے بھی مزید اخراجات ہیں ہم مستقل واٹس ایپ پر وقت دے رہے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں آپ سب کی مدد کی، آپ سب کی سپورٹ کی، ڈونیشنز کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ آپ ہمیں سپورٹ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے آپ ڈیٹیل لے سکتے ہیں، جتنا آپ کے لیے پاسبل ہو ہمیں ضرور سپورٹ کیجیے۔ میں یہ نہیں کہتا ایک بندہ ہی لاکھ کر دے، 10 لاکھ کر دے، ایک بندے کے لیے زیادہ کرنا مشکل ہے، لیکن 10 بندوں کے لیے تھوڑا تھوڑا کرنا آسان ہے، لیکن مقدار وہی بن جائے گی اور بوجھ کسی پہ نہیں آئے گا۔ اس لیے آپ سب کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اپنے لیے صدقہ جاریہ بنائیے۔ میں نے گزشتہ صرف 3-4 دن ہوئے یہ میسج چلائے ہوئے، اور 300 سے زیادہ لوگ اس وقت قرآن کلاس کے لیے میرے پاس لسٹ میں آ چکے ہیں۔ یہ سب کا سب آپ کے نام اعمال میں جائے گا۔ آپ ہمیں سپورٹ کیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔